बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अब अशरा ज़िलहज्जा इंशाअल्लाह शुरू हो जाएगा और हम यौम अरफा जो है वो जुमे के दिन होगी। अब देखें, जुमे का दिन भी है, फजीलत वाला दिन है, बरकत वाला दिन है। और जुमे के दिन यौम अरफा का होना दो फजीलतों का जमा होना है, तो ये बड़ी बाबरकत बात है कि जुमे का दिन हो, यौम अरफा का दिन हो। तो मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अपना फजल फरमाएंगे। हम सब इन दिनों की अहमियत को सामने रखते हुए इनकी कदर करेंगे और इनको ज़ाया नहीं होने देंगे। तो एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि आम तौर पर लोगों के दिलों में ये सवाल उठता है कि भाई अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह को अपना घर करार दिया, तो हमें हुक्म क्यों दिया गया है कि हम नमाज में बैतुल्लाह की तरफ रुख करें, उस तरफ रुख करके क्यों नमाज पढ़ें? अल्लाह ताला तो हर जगह है, तो हम हर जगह, जब अल्लाह हर जगह है तो फिर हमें बैतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज पढ़ने का हुक्म क्यों दिया जाता है? तो ये आम तौर पर ये सवाल है नाज़रीन। तो इसके दो जवाब हैं। एक जवाब तो जो सिंपल सा है ना, सिंपल सा, जो हर मुसलमान को तस्लीम करना चाहिए कि भाई अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया कि भाई उस तरफ रुख करके नमाज पढ़ो, तो बस हम अल्लाह के हुक्म को पूरा करते हैं। अब हम इसके अंदर लॉजिक वजह तलाश नहीं करते। ये तो एक, जब हुक्म मिल गया कि भाई उस तरफ रुक करके नमाज पढ़नी है तो बस उस तरफ रुक करके नमाज पढ़नी है। ठीक है जी, एक तो ये जवाब है सीधा सा। और दूसरा देखिए, इसका ताल्लुक जो है, नमाज जब इंसान पढ़ता है ना, तो नमाज तो अल्लाह के लिए पढ़ता है, नमाज तो इबादत है। तो जब नमाज पढ़ता है वो तो अल्लाह के लिए पढ़ता है। तो अब और नमाज के बारे में हुक्म दिया गया है कि दिन में 5 दफा पढ़नी है, फर्ज है। और इसके बारे में हुक्म दिया गया है कि भाई जमात से पढ़नी है। तो अब जब जमात से पढ़नी है, दिन में 5 मरतबा पढ़नी है, और कोशिश करें जमात से, अकेले भी जब जमात से नहीं पढ़ेगा तो वो अकेले पढ़ेगा, तो अब किसी एक तरफ रुख तो करना था। कुरान कहता है वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब फ़अइनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह। अल्लाह के लिए मशरिक है, अल्लाह ही के लिए मगरिब है। जहां तुम मुंह करते हो वहां अल्लाह ताला है। अल्लाह तो हर जगह है ना। तो अब किसी एक तरफ तो रुख करना था, तो भाई किस तरफ करते? मशरिक की तरफ भी अल्लाह है, मगरिब की तरफ भी, जुनूब की तरफ भी, शमाल की तरफ भी, जिधर करोगे अल्लाह ही है। तो देखिए, अल्लाह ताला ने बड़े अच्छे तरीके से इसका जवाब दिया। अल्लाह फरमाते हैं लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। देखिए, ये नहीं है कि तुम अपना मुंह मशरिक की तरफ करो, मगरिब की तरफ करो, बल्कि नेकी तो ये है कि मन आमन बिल्लाह, जो अल्लाह और उसके रसूल पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाता है। असल तो ईमान लाना है, ये किबले की तरफ रुख करना मकसद नहीं है। ये इसका मामला जो है वो किसके साथ है? इसका मामला जो है वो इंतजाम के साथ है। इसका मामला जो है ये इंतजामी मामला है ना, कि भाई मिसाल के तौर पे अगर 4 लोग खड़े हुए हैं, नमाज का वक्त हो गया, अब चारों ने नमाज पढ़नी है, तो एक कहेगा जी मैं मशरिक की तरफ मुंह करता हूँ, एक कहता है मगरिब की तरफ मुंह करता हूँ, एक कहता है शिमाल की तरफ, एक कहता है जुनूब की तरफ। तो आप 2 मिनट के लिए तसव्वुर करें कैसे होगा? इमाम मशरिक की तरफ हो, मुक्तदी मगरिब की तरफ हो, शिमाल जुनूब की तरफ हो। तो यकजहती के लिए, इत्तेहाद के लिए, इत्तेफाक के लिए किसी एक तरफ तो रुख करना है ना। और रुख किस तरफ करना चाहिए आप मुझे बताएं। रुख तो मरकज की तरफ होना चाहिए, जो मरकज़े दुनिया है, जो वस्ते दुनिया है, वस्ते आलम, मरकज़े आलम, तजल्लियात रब्बानी का नुज़ूल जहां पे होता है, और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर है, तो फिर रुख भी उसी तरफ होना चाहिए, ताकि तौहीद का वो पहला घर, तमाम तौहीदी उसी तरफ रुख करेंगे। कहते हैं भाई तुम्हारा, जैसे कभी कहते हैं ना भाई इनका किबला और काबा तो अमेरिका है, कहते हैं ना भाई, ये तो हिदायत लेते हैं अमेरिका से। हमारे यहाँ आमतौर पे कहा जाता है इनका किबला और काबा तो भाई फला जगह है।
کہتے ہیں نا وہ इनका किबला और काबा रावलपिंडी है, किस तरफ इशारा होता है. मतलब क्या, मतलब ये है कि जहां से हिदायत मिलती हैं, जो मरकज है जहां तजल्लियात रब्बानी का नुज़ूल होता है, तो फिर जहद भी उसी तरफ होनी चाहिए, फिर किबले की तरफ रुख होना चाहिए, उसी तरफ जहां पर जो हमारा मरकज है, जहां से तौहीद का चश्मा उबला, जो मंबा है, पहला घर है. इन्ना अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन. अल्लाह कहता है सबसे पहला घर जो है, इन्ना अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास, जिसको अल्लाह ताला ने लोगों के लिए बनाया, वो मक्का है. मक्का है, मुबारक है, बाबरकत जगह है, हुदल लिल आलमीन, वहां से हिदायत के फैसले होते हैं आलमीन के लिए. तो फिर रुख भी उसी तरफ होनी चाहिए. देखिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पे गए, नमाज फर्ज हुई और 17-18 महीने आपने बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी. तो अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश क्या थी कि अल्लाह तू बैतुल्लाह को किबला करार दे. क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस समाई फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा. बार बार आसमान की तरफ अल्लाह कहता है नबी हम आपको देखते हैं कि आप बार बार अपनी निगाहों को आसमान की तरफ बार बार लेके जाते हैं. क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका, अपने चेहरे को बार बार आसमान की तरफ, फ़िस समा, ख्वाहिश किया फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा. ए नबी जो आपकी ख्वाहिश है ना, जो चाहत है, हमें पता है हम अनकरीब आपकी चाहत पर क्या करेंगे, किबले को बदल देंगे. वल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम वहैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शत्रा. जहां कहीं तुम हो, तुम पर लाजिम है कि तुम जब नमाज पढ़ो तो तुम्हारा रुख किस तरफ होना चाहिए, बैतुल्लाह की तरफ होना चाहिए. तुम्हारा मरकज क्या है, बैतुल्लाह है, मक्कतुल मुकर्रमा. वमिन हैसु खरजत फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम वहैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शत्रा. तो जब कहीं भी निकलो तो तुमने क्या करना है, बैतुल्लाह की तरफ रुख करना है, क्योंकि वो अल्लाह का घर है. तजल्लियात रब्बानी का नुज़ूल वहां पे होता है. देखें असल जो है हमारे स्टूडियो में लाइटें लगी हुई हैं, लेकिन ये इस पे जो रोशनी आती है ये कहां से आती है, ये आती है पावर हाउस से. जैसे ही पावर कट हो जाए, बिजली चली जाए, सारी लाइटें लगी हुई हैं, स्विच भी ऑन है. भाई लाइट क्यों नहीं जल रही, क्या बल्ब फ्यूज हो गया? नहीं, बल्ब ठीक है. क्या हुआ भाई, पीछे से जहां से बिजली आती थी, बिजली घर से, पावर हाउस से, वहां से बिजली मुनक़ते हो गई है. तो क्या भाई सब कुछ मौजूद है, क्या हुआ, क्यों कि वहां से मुनक़ते हो गई है. जब वहां से ऑन होगी तो ये भी ऑन हो जाएगा. इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत की तजल्लियात का नुज़ूल होता है बैतुल्लाह के ऊपर. और फिर बैतुल्लाह जो जिसको उम्मुल कुरा कहा जाता है, तमाम की तमाम शहरों गांवों की माँ, उम्मुल मसाजिद, बैतुल्लाह तमाम मस्जिदों की माँ. और फिर वहां से तजल्लियात रब्बानी फैलती हैं हर तरफ मस्जिदों में, तमाम की तमाम मस्जिदों में. फिर जो नमाज पढ़ रहा होता है, जिसका रुख बैतुल्लाह की तरफ होता है, उसको हिस्सा मिलता है. इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि देखो बैतुल्लाह पर 120 रहमतों का नुज़ूल होता है. 60 रहमतें मिलती हैं तवाफ करने वालों को, 40 मिलती हैं वहां जो नमाज पढ़ रहा होता है उनको, और 20 रहमतें उसको मिलती हैं जो सिर्फ देख रहा होता है. तो बैतुल्लाह को देखना भी इबादत. तो जो अल्लाह का घर है, जहां तजल्लियात का नुज़ूल होता है, जो मरकज़ आलम है, जो वस्ते आलम है, तमाम दुनिया का सेंटर वहां है. 2 मिनट के लिए आप देखें ना, बैतुल्लाह में जब नमाज हो रही होती है, आप ऊपर से देखें तो चारों तरफ गोल दायरे के अंदर पूरी लोगों का रुख किस तरफ होता है, एक वस्त की तरफ होता है, बैतुल्लाह की तरफ होता है. तो इसी तरीके से पूरी दुनिया, चारों तरफ जो उसकी दुनिया है, जब नमाज का वक्त होता है तो हम क्या करते हैं, अल्लाहु अकबर, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, किबले की तरफ. नवैतु अन उवद्दिय लिल्लाहि ताला, कि अल्लाह, मैं नियत करता हूं अल्लाह ताला की कि मैं नमाज की और मैं
قبلے کی طرف منہ کرتا ہوں. تو نماز کے اندر قبلہ رخ ہونا کیا ہے؟ فرض ہے، فرض. اگر قبلہ رخ نہیں ہوں گے تو نماز نہیں ہوگی. تو اب یہ آپ حضرات سمجھے، اس لیے اللہ تعالی نے بیت اللہ کو قبلہ قرار دیا. اب یہود کیا پروپیگنڈا کرنا شروع کیا؟ انہوں نے کہا بھائی یہ کیا بات کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ 17-18 مہینے تک جن لوگوں نے نماز پڑھی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے، تو کیا ان کی نماز ہو گئی؟ ایک بات، کیا اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا تھا کہ قبلہ کون سا ہونا چاہیے؟ بیت اللہ ہونا چاہیے، بیت المقدس ہونی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں پہلے دن سے بیت اللہ کو قرار دیا؟ دو باتیں. تو اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں جواب دیا، سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. کہ ہم دیکھ رہے ہیں سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. یہ جو بیوقوف لوگ کہتے ہیں کہ بھئی تم لوگ جو بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے، پھر اللہ نے پھر وضاحت کے ساتھ اس بات کو بیان کیا. دیکھو اصل بات قبلے کی طرف رخ کرنا نہیں تھی، اصل بات تو ایمان ہے، ایمان. اگر تم بھی یہود نصارہ سارے بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا شروع کر دو، عبادت کرنا شروع کر دو، اور اللہ کی ذات پر ایمان نہ لاؤ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان نہ لاؤ، تو اس رخ کا کیا فائدہ؟ اللہ کہتا ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں. لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والکتاب والنبیین وآت المال على حبه ذوی القربى واليتامى والمساکین. یہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. نیکی یہ ہے. تو ایک تو بات یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم دیا گیا تھا وہ تو صرف اس بات کو بتانے کے لیے تھا کہ دیکھو میں جو دین لے کر آیا ہوں وہ دین موسوی کا، دین عیسوی کا تسلسل ہے، کوئی نیا دین نہیں لے کے آیا میں. ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک دین جو ہے پہلے دن سے دین اسلامی ہے. جب سے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا میں کوئی نیا مذہب، کوئی نئی کوئی چیز لے کے نہیں آیا. اس لیے دیکھو بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتا ہوں، پڑھی، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یعنی اللہ تعالیٰ نے صرف حجت، اتمام حجت کے لیے کہ بھائی اب اللہ تعالیٰ نے جو معراج کے موقع کے اوپر اعلان کروا دیا، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب تشریف لے گئے معراج پہ اور مسجد اقصی بیت المقدس میں آپ نے جب نماز پڑھی، تمام انبیاء کرام کو وہاں پہ جمع کیا اللہ تعالیٰ نے، اور آپ نے امامت فرمائی، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت میں یہ اعلان کر دیا کہ اب جو تمام کی تمام برکات جو بنی اسرائیل کو حاصل تھی اللہ تعالیٰ نے وہ ساری کی ساری منتقل کر دی بنی اسماعیل کے اندر. اور اب دین اور شریعت محمدی ہوگی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر اور آپ کی نبوت پر ایمان لانا ہوگا. اور اب آپ سید الانبیاء ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، امام الانبیاء ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں. تو لہذا بنی اسرائیل کے تمام انبیاء کرام، پروٹوکول کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ سے لایا جاتا ہے اور مسجد اقصی میں کھڑا کیا جاتا ہے، اور وہاں کی ساری برکات سب منتقل کی جاتی ہیں، اور اعلان کر دیا جاتا ہے کہ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی نبوت، خاتم النبیین، اور آپ کی شریعت جو چلے گا، کتاب اللہ پر عمل کرے گا، وہی کامیاب ہوگا، وہی جو ہے اللہ کے ہاں مقبول ہے. جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرے گا وہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے. اللہ نے وعدہ لیا تھا تمام انبیاء کرام سے، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. تو سب نے اقرار کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے سب کو جمع کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کروا کر، آپ کو امام بنا کر جو ہے یہ اعلان کر دیا
تو لہذا ناظرین اس وجہ سے ہم مسلمان بیت اللہ کو قبلہ اور کعبہ اور اپنا مرکز تسلیم کرتے ہیں. اور یہ آج سے نہیں ہے. جس وقت اللہ رب العزت نے اس کائنات کو پیدا کیا تھا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین، پہلا گھر ہے. پوری کائنات پانی تھی، سمندر دریا، اس پر خشکی کا جو سب سے پہلا بلبلہ ابھرا ہے وہ بیت اللہ ہے، اللہ کے عرش کے نیچے. تو لہذا اب جو مرکز ہے، کعبہ ہے، وہی ہمارا بیت اللہ ہے، وہی ہمارا کعبہ ہے، قبلہ ہے، اور وہ مکہ المکرمہ ہے. تو لہذا ناظرین اس لیے بیت اللہ کو، اللہ کے گھر کو دیکھیں، اس کی نسبت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ اس کی نسبت ہو رہی ہے اللہ کی طرف. نسبت دیکھیں جس کی طرف وہ منسوب ہے، اللہ کی نسبت، اس گھر کو کیا عزت حاصل ہوگی. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ سے بہت محبت تھی. مکہ سے آپ بہت محبت کرتے تھے. جب آپ نکلے ہیں ہجرت کر کے، تو آپ جب مدینہ کی طرف جا رہے ہیں تو مڑ مڑ کر آپ بیت اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی محبت کرتے تھے. بیت اللہ کے اندر اللہ رب العزت نے مقناطیسیت رکھی ہے. جیسے مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے، اسی طرح سے بیت اللہ لوگوں کے دلوں کو کھینچتا ہے. لوگ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، کھینچتے چلے جاتے ہیں. اللہ رب العزت نے بیت اللہ کے اندر جاذبیت رکھی ہے، کشش رکھی ہے. آپ ایکسپیرینس کر کے دیکھ لیں. میں کوئی مبالغہ آرائی سے کام نہیں لے رہا، آپ ایکسپیرینس کریں، تجربہ کر کے دیکھ لیں. آپ جائیں، آپ دیکھیں بیت اللہ کو کہ اس کے کالے رنگ کے اندر اللہ نے کتنی کشش رکھی ہے، کتنا اس کے اندر جاذبیت ہے، وہ اپنی طرف کھینچتا ہے لوگوں کو. اب جتنا دیکھیں گے اتنی اس کی لذت بڑھتی چلی جاتی ہے. دل چاہتا آدمی دیکھتا ہی رہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی اس کے اندر وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل نے اس کو بلند کر دیا، اس کی تعمیر مکمل کر دی، تَحْوِي إِلَيْهِمْ، کہ اس کی طرف وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ، لوگوں کی جمع ہونے کی جگہ، لوگوں کے دل اس کی طرف متوجہ ہو گئے. جو آدمی ایک دفعہ ہو کے آتا ہے نا، اس کا دل چاہتا ہے بار بار جائے. اس کے اندر کشش ہے. اسی لیے اس کے ارد گرد طواف، چکر لگا رہا ہے بندہ، چکر لگا رہا ہے. محبت، اس کی عظمت دل کے اندر. علماء کرام نے ارشاد فرمایا کہ جب طواف کر لو اور بیت اللہ کے اندر مقام ابراہیم پر، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا، فی آیات بینات، اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں. مقام ابراہیم ہے. اللہ نے اس کو اتنی عزت دی ہے، ومن دخلہ کان آمنا، جو اس گھر کے اندر داخل ہو جائے اس کو امن ہے. وہاں کے جانور کو نہ مارو، شکار نہ کرو، درختوں کو نہ کاٹو. حرمت ہے، حرمت، عزت، پروٹوکول ہے اس کا. تو جب مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو کے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، قرآن کہتا ہے مقام ابراہیم کو مصلی قرار دو، وہاں نماز پڑھو. تو ہم جب گئے پہلی دفعہ تو ہمارے شیخ حضرت مولانا یحییٰ مدنی صاحب نور اللہ مرکزہ نے فرمایا کہ دیکھو، جب مقام ابراہیم پہ نماز پڑھو تو پہلی رکعت میں سورہ قریش پڑھو. لإلاف قریش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ. جب فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ کی طرف پہنچو، رب هذا البیت، پھر بیت اللہ کی طرف دیکھو. ویسے نماز میں ادھر ادھر دیکھنا منع ہے، لیکن اس موقع پر اپنی نگاہوں کو بیت اللہ کی طرف لے جاؤ اور پڑھو فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ، کہ میں اس رب کے، اس گھر کے رب کی عبادت کرتا ہوں. تو آپ تجربہ کر کے دیکھیے گا کہ سورہ قریش پڑھے ہیں فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ پہ جب بیت اللہ کی طرف نگاہ دوڑائیں گے، لگائیں گے تو اس کا لطف اور اس کا ٹیسٹ دیکھیے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، بار بار وہاں کی حاضری کی سعادت عطا فرمائے.